वो लम्हा, पलकों को पलकों से जुदा करना, रोशनी के लिए या हमेशा के अंधेरे के लिए। सहमे और धड़कते हुए दिल के साथ मैंने अपनी आंखें खोली। मैं लरस गई और एक चीख मेरे मुंह से निकली। रोशनी की पहली किरण मैंने महसूस की। उस धुंधली रोशनी में से कमरे के रंग उभरे और चीज़ें वाज़ह होती जा रही थी। मैंने इधर उधर देखा, वहाँ कोई नहीं था। शर्फ कहाँ हैं आप? मेरे मुंह से निकला। शर्फ ने मुझे मेरी आंखें वापस दे दी। ये उन्हीं के प्यारे हाथों का करिश्मा है। मेरे दिल में मोहब्बत का एक चश्मा उबलने लगा। उस शख्स को देखने का इश्तियाक मुझे पागल बना रहा था, जिससे मुझे मोहब्बत थी और जिसने मुझे आंखें दी थी। पर्दे के पास मुझे कुछ आवाज़ आई। मैंने मुड़कर देखा और चीख कर कहा, शर्फ। मर्दाना हुस्न व वजाहत का एक दिलफरेब नमूना पर्दे के पास खड़ा था। लंबी लंबी नशीली आंखें, सुनहरी बाल, हसीन मांग, निहायत शगुफ्ता चेहरा। मैं बेखुद होकर उसकी तरफ हो गई। नौजवान ने सर झुकाकर मुझे सलाम किया। बोला, डॉक्टर शर्फ बाहर हैं, मैं उनका असिस्टेंट हूँ। ओह, मैंने मायूसी में कहा, क्या आप प्लीज़ उन्हें बुला देंगे? असिस्टेंट बोला, 5 मिनट में वो खुद ही आ जाएंगे। वो अपनी इस बेचैनी के वक्त को मरीज़ों में मिटाने की कोशिश कर रहे हैं। मैं अपना इश्तियाक छुपा ना सकी। तुम्हें मालूम है कि मैं एक मुद्दत से अंधी थी। मैंने अपने शौहर का चेहरा कभी नहीं देखा। आप मुझे बता देंगे कि वो कैसे हैं? वो मुस्कुराया। वो डॉक्टर शर्फ की तस्वीर रखी है, उधर आइए। मैंने तस्वीर उठा ली। ये शर्फ की है, मेरी ज़िंदगी के साथी की तस्वीर है। मेरे मुंह से एक आह निकल आई। ये एक 40 साला मर्द की तस्वीर थी। पेशानी फराख मगर नक्श निहायत भद्दे। चेहरा बहुत अजीब सा लग रहा था। इस पूरी तस्वीर में कुछ ऐसी बेरौनकी और बदसूरती छाई हुई थी कि मेरे पांव तले से ज़मीन निकल गई। सामने कदामत आईने में अपना मुजस्समा देखकर मैं लरस गई। मुझसे सी खूबसूरत औरत ये किस्मत की मोहब्बत में गिरफ्तार हो गई। असिस्टेंट मुझे गौर से देख रहा था। बोला, किस सोच में खड़ी हो? आपकी कुछ दिनों की नाबिनाई ने आपकी ज़िंदगी के साथ बड़ी बदसलूकी की है। जब डॉक्टर शर्फ से आपकी शादी होने लगी तो मैंने कई बार चाहा कि आपको बता दूं उनकी बदसूरती के बारे में, मगर आप जानती हैं कि डॉक्टर शर्फ ने मुझे कभी ऐसा मौका नहीं दिया कि मैं आपके करीब आकर आपको बता सकूं। आखिर मुझे जिस बात का डर था वही हुआ। उनकी उम्र 40 साल हो गई। इस इलाके की तकरीबन तमाम लड़कियों ने उन्हें मुंह न लगाया, उनका बाइकआउट कर रखा है। आखिर आपकी बदनसीबी आपको यहाँ खींच लाई। मैं टिकटिकी बांधकर उस हुस्न की देवता को देख रही थी जो मेरे सामने खड़ा था। ये बिल्कुल अफसानों के हीरो के जैसे लग रहा था। कुछ देर बाद मेरी नज़र अपने शौहर की तस्वीर पर गई। मुझे डॉक्टर शर्फ से मोहब्बत थी, मोहब्बत है। मैंने जल्दी से कहा, आपकी मोहब्बत नाबिनाई की मरहून मिन्नत है। अब आप अपनी आंखों से मशवरा लीजिए। सच तो ये है ज़ेबा कि आप जैसी नाज़नीन लड़की को डॉक्टर साहब जैसे मकरू इंसान के साथ देखकर मेरा दिल चिरने लगा था। आपको ऐसी बातें नहीं करनी चाहिए असिस्टेंट। मोहब्बत का दारोमदार हुस्न पर नहीं होता। नौजवान असिस्टेंट दिलफरेब आवाज़ में हंस पड़ा। ईमान से कहिए, आपको अपने शौहर की तस्वीर को देखकर मायूसी नहीं हुई? मैं बोली, इसके लिए मैं पहले से तैयार थी। शर्फ ने मुझे खुद बता दिया था कि वो हसीन नहीं है, मगर मैं समझती थी कि उनकी शक्ल ऐसी तो नहीं होगी। अगर आपको शक हो तो खिड़की से झांक कर देख लीजिए। वह बरामदे में एक मरीज को कुछ हिदायत दे रहे हैं। मैं धड़कते हुए दिल से खिड़की की तरफ गई और झांक कर देखा। मेरा दिल बैठ गया। वो तस्वीर से ज़्यादा बदसूरत थे। क्या मैं इसी शख्स की परस्तिश करती हूँ? कोई औरत इससे मोहब्बत कर सकती है? मैं सर पकड़कर सोफे पर बैठ गई। नौजवान असिस्टेंट सामने खड़ा रहा। वो झुककर बोला, आप बड़ी जल्दबाज हैं ज़ेबा, मगर आपसे ज़्यादा ताज्जुब मुझे आपके चर्चा पर होता है। उन्होंने आपको इस अंधेरे भरी गार में क्यों फेंक दिया?
کیا ڈاکٹر کی دولت نے انہیں اندھا کر دیا تھا؟ میں جلدی سے بولی، نہیں، جعفر چچا کو دولت کی کوئی پرواہ نہیں، انہوں نے یہی سوچا ہوگا کہ اندھی لڑکی۔ یہ ظلم ہے سریحان، اسسٹنٹ نے کہا، آپ کی سی حسین لڑکی اندھی بھی تھی تو کسی کو پرواہ ہو سکتی تھی؟ مثال کے طور پر میں خود اپنے آپ کو آپ کے سامنے پیش کر سکتا تھا، اگر آپ کی سی اندھی بیوی مجھے مل جاتی تو میں اپنے آپ کو خوش نصیب سمجھتا۔ میں نے روکا، اسسٹنٹ یہ کیا کہہ رہے ہو؟ میں تمہاری چیف کی بیوی ہوں، تم بہت نامعقول شخص نکلے۔ معاف کرنا زیبا، مجھ سے غلطی ہو گئی۔ اچھا تو اب ڈاکٹر شرف کو بلائیں، میں ان سے ملنا چاہتی ہوں۔ بہت اچھا، یہ کہہ کر اسسٹنٹ باہر چلا گیا۔ تھوڑی دیر بعد ڈاکٹر شرف اپنے چہرے پر مسکراہٹ پیدا کرنے کی کوشش کرتے ہوئے کمرے میں آئے اور خوبصورت اسسٹنٹ باہر چلا گیا۔ زیبا، انہوں نے کہا، ان کی آواز میں لرزش تھی۔ شرف میری زبان سے نکلا اور ساتھ ہی میری آنکھوں سے آنسو نکل آئے۔ زیبا، آنکھیں مبارک، سچ مچ دیکھ سکتی ہو، رو رہی ہو میری تقدیر پر؟ انہوں نے انتہائی افسردگی کے ساتھ کہا۔ نہیں شرف، نہیں۔ یہ کہہ کر نہ جانے کیوں میں سسکیاں لینے لگی۔ وہ کسی قدر قریب آ گئے۔ زیبا، آج محبت کے اندھے دیوتا کی آنکھیں پیدا ہوتی ہیں تو یہی کچھ ہوتا ہے، سسکیاں، اپنے کیے پر پچھتاوا، آنسو۔ میں ضبط کر کے بولی، نہیں شرف، میں اپنے قول پر قائم ہوں، میں اب بھی تم کو چاہتی ہوں۔ ہاں، چاہتی تو ہو، مگر کیا اپنے دل پر ہاتھ رکھ کر کہہ سکو گی کہ نابینائی کے ایام میں جس طرح مجھے چاہا کرتی تھی اسی طرح آج بھی چاہتی ہو؟ میں نے اپنی آنکھیں بند کر لی۔ شرف، مجھے آنکھیں نہیں چاہیے، مجھے تمہاری محبت چاہیے۔ میری آنکھوں میں کوئی تیزاب ڈال دو تاکہ پھر میں اپنے خوابوں کے جزیرے میں تمہاری محبت کے گیت گا سکوں۔ آنکھیں بڑی فسادی ہوتی ہیں، مجھے نہیں چاہیے، مجھے محبت کی اندھی آنکھیں چاہیے۔ یہ کہتے ہوئے میں رونے لگی۔ زیبا، میں تمہاری زندگی تباہ نہیں کرنا چاہتا۔ ایک مدت تک میری ویران زندگی تنہائی اور درد کے عالم میں بسر ہوتی رہی، پھر تم آئی اور میں نے تمہیں دھوکہ دے کر تمہیں اپنی محبت کے جال میں پھنسا لیا۔ اب جب کہ تمہاری نظر بحال ہو گئی ہے تو میرا دھوکہ بھی ختم ہو چکا ہے۔ مگر شرف، میں پریشان لہجے میں بولی، تم نے میری آنکھوں کا آپریشن کیا ہی کیوں؟ میں ہوش تھی، میں اندھی تھی، میں محبت کی پرستار تھی، وہ میرا انسانی فرض تھا۔ زیبا، تم بہت نیک ہو شرف۔ شرف نے پوچھا، تم نے اپنی آنکھیں کیوں بند کر رکھی ہیں؟ مجھے اس کی عادت ہو گئی ہے شرف، آنکھیں بند ہوتی ہیں تو میں خواب اور افسانوں کی سرزمین پر ہوتی ہوں، اور جب کھل جاتی ہیں تو ایک دیونما آدمی تمہارے دلاویز تحلات کی عمارت کو مسمار کر دیتا ہے۔ یہی بات ہے نا؟ انہوں نے افسردگی سے پوچھا۔ نہیں شرف، ہرگز نہیں۔ مجھے آنکھیں بند رکھنے میں محض اس لیے مزہ آتا ہے کہ مجھے اپنے عشق کے ابتدائی دن یاد آ جاتے ہیں، جب میں اندھی تھی اور تم نے پہل اظہار آرزو کیا تھا۔ شرف نے میرا بازو پکڑا اور کمرے کی دوسری طرف لے گئے، پھر مجھے آئینے کے سامنے کھڑا کر دیا۔ آئینے میں میں اور وہ دونوں نظر آ رہے تھے، میں دلکش، خوبصورت، اور وہ بدصورت۔ میرا دل خون کے آنسو رو رہا تھا، جی چاہتا تھا کہ میں اپنا منہ نوچ لوں۔ میں نے اپنی آنکھیں بند کر لی۔ شرف نہایت دل شکستہ نظر آ رہے تھے۔ زیبا، اب تم نے دیکھ لیا، میں تمہارے قابل نہیں ہوں۔ اگر دنیا میں انصاف کوئی چیز ہے تو مجھے چاہیے کہ تم سے معافی چاہوں اور ہمیشہ کے لیے روپوش ہو جاؤں، یہی میری سزا ہے۔ شرف، ایسی باتیں نہ کرو۔ کیوں ایسی باتیں نہ کروں زیبا؟ آخر مجھے اپنی کمزوری کا احساس ہے، اپنے جرم کا احساس ہے، تمہارے حسن کا احساس ہے۔ ہر روز تم میری محبت کا مقابلہ دوسروں سے کرو گی، میرے حسین اسسٹنٹ سے کرو گی۔ میں سوچتا ہوں کہ جب تم مجھے اور اس سے ایک جگہ دیکھو گی تمہارے دل پر کیا گزرے گی۔ میں بے قرار ہو گئی۔ شرف، تم بے حد بدگمان ہو گئے ہو۔
اسی وقت میری نگاہ اتفاق سے الماری پر جا پڑی۔